अस्सलाम अलैकुम दोस्तों। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद आसिफ और आज हम बात करने जा रहे हैं एक निहायत अहम और दिलचस्प मौजू पर जो कंपैरेटिव एजुकेशन का हिस्सा है। हमारा मौजू है इम्पैक्ट ऑफ कल्चर ऑन एजुकेशन कंपैरेटिव पर्सपेक्टिव। तालीम दरअसल किसी भी मुआशरे का जिंदा रिफ्लेक्शन होती है। जिस तरह एक आईना चेहरे की हकीकत को वाज़े करता है, इसी तरह तालीम भी मुआशरे के कल्चर और अक़दार को नुमाया करती है। मुआशरे की सोच, रवैये, अकायद और तज़्न ज़िंदगी बराह रास्त तालीमी निज़ाम में झलकते हैं। अगर किसी मुआशरे का कल्चर तरक्की याफ्ता, जदीद और वक्त के तकाज़ों के मुताबिक हो तो वहाँ का तालीमी निज़ाम भी जदीद तर तदरीस, साइंसी तरक्की और रिसर्च पर मबनी होगा। इसके बरक्स अगर किसी मुआशरे का कल्चर रिवायती हो, जिसमें कदामत पसंदी और पुरानी रवायात को ज़्यादा अहमियत दी जाती हो, तो वहाँ का तालीमी निज़ाम भी ज़्यादा सख्त, महदूद और कदामत पसंद होगा। इसीलिए कहा जाता है कि मुआशरे का कल्चर और इसका तालीमी ढांचा एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते। तालीम वो ज़रिया है जिसके ज़रिए कल्चर एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक मुंतकिल होता है। रिलेशनशिप बिटवीन कल्चर एंड एजुकेशन। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि कल्चर क्या है। कल्चर से मुराद है किसी भी मुआशरे की वैल्यूज़, बिलीफ्स, ट्रेडिशंस, कस्टम्स और लाइफस्टाइल। एजुकेशन का असल काम यही है कि ये तमाम कल्चरल वैल्यूज़ को नई नस्ल तक पहुंचाए। इसीलिए कहा जाता है कि कल्चर और एजुकेशन एक दूसरे का एक्स हैं। एग्जाम्पल, जापान का कल्चर डिसिप्लिन और हार्ड वर्क पर ज़्यादा जोर देता है, इसीलिए जापान का एजुकेशन सिस्टम तलबा को पंक्चुअलिटी, टीम वर्क और हार्ड वर्क की तरबियत देता है। अमेरिका का कल्चर इंडिविजुअलिटी और क्रिएटिविटी को फ़रोग़ देता है, इसलिए उनका एजुकेशन सिस्टम ज़्यादातर रिसर्च और क्रिटिकल थिंकिंग पर फोकस करता है। इम्पैक्ट ऑफ कल्चर ऑन एजुकेशन। सकाफत और तालीम एक दूसरे से जुदा नहीं की जा सकती। सकाफत किसी भी मुआशरे की रवायत, अक़दार, ज़ुबान, रस्म व रिवाज और तर्ज़ ज़िंदगी को ज़ाहिर करती है, जबकि तालीम इल्म और हुनर को नई नस्ल तक मुंतकिल करने का ज़रिया है। तालीम हमेशा अपने मुआशरे की सकाफत की झलक पेश करती है और साथ ही नई सोच और इल्म के ज़रिए सकाफत को तरक्की भी देती है। यूं कहा जा सकता है कि तालीम और सकाफत का रिश्ता बाप और बेटे की तरह है, जहां सकाफत तालीम को बुनियाद फराहम करती है और तालीम सकाफत को जिंदा रखती है। रोल ऑफ लैंग्वेज इन एजुकेशन। ज़ुबान तालीम का सबसे बड़ा ज़रिया है और ये सकाफत की नुमाइंदा भी होती है। तलबा अपनी मादरी ज़ुबान में ज़्यादा आसानी से सीखते हैं क्योंकि ये ज़ुबान उनके रोज़मर्रा माहौल और सकाफत से जड़ी होती है। जब कोई बच्चा अपनी मादरी ज़ुबान में तालीम हासिल करता है तो वो तेज़ी से समझता है, लेकिन जब इसे अजनबी ज़ुबान में पढ़ाया जाता है तो अक्सर मुश्किलात आती हैं। पाकिस्तान में यही मसला देखने को मिलता है कि देही इलाकों के बच्चे उर्दू और मकामी ज़ुबानों में बेहतर समझते हैं, लेकिन अंग्रेज़ी मीडियम निज़ाम उनके लिए रुकावट बनता है। इससे ये साबित होता है कि सकाफत के असरात सबसे पहले ज़ुबान के ज़रिए तालीम पर पड़ते हैं। कल्चरल वैल्यूज़ एंड मॉरल डेवलपमेंट। सकाफत न सिर्फ ज़ुबान देती है बल्कि इखलाकी अक़दार भी फराहम करती है। तालीम उन्हीं अक़दार को आगे बढ़ाती है। बड़ों का एहतराम करना, ईमानदार होना, मेहनत करना और दूसरों के हुकूक का ख्याल रखना, ये सब सकाफत की दीन है। स्कूल और यूनिवर्सिटियाँ उन अक़दार को तलबा में मज़ीद मजबूत करती हैं ताकि वो अच्छे शहरी बन सके। इस्लामी मुआशरों में ये असर और भी नुमाया है, जहाँ तालीम में कुरान, हदीस और दीनी उसूल शामिल किए जाते हैं ताकि तलबा इखलाकी तौर पर भी मजबूत हो और अमली ज़िंदगी में अच्छा किरदार अदा करे। प्रिजर्वेशन ऑफ नेशनल आइडेंटिटी।
تعلیم کا ایک بڑا مقصد قومی شناخت کو محفوظ رکھنا ہے، اور یہ کام ثقافت کے بغیر ممکن نہیں۔ نصاب میں تاریخ، قومی ہیروز، ادب اور تہوار شامل کیے جاتے ہیں تاکہ نئی نسل اپنے ورثے کو پہچان سکے۔ پاکستان میں مطالعہ پاکستان اور اسلامیات لازمی مضامین ہیں تاکہ طلباء اپنی جڑوں اور روایات سے جاری رہے۔ جب نئی نسل اپنے کلچر اور ہیروز کے بارے میں پڑھتی ہے تو ان میں وطن سے محبت اور اتحاد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ اس طرح تعلیم ثقافت کے ذریعے قومی یکجہتی کو فروغ دیتی ہے۔ موٹیویشن اینڈ ریلیونس آف لرننگ۔ اگر نصاب اور تدریس طلباء کی ثقافت کے قریب ہو تو وہ تعلیم کو زیادہ دلچسپی سے پڑھتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کتابوں میں مقامی کہانیاں، لوک روایات اور اپنی زمین سے جڑے موضوعات شامل ہوں تو بچوں کو لگتا ہے کہ تعلیم ان کی اپنی زندگی سے تعلق رکھتی ہے۔ یہ تعلق انہیں مزید محنت پر آمادہ کرتا ہے اور سیکھنے کا عمل آسان اور خوشگوار بن جاتا ہے۔ اس کے برعکس اگر نصاب مکمل طور پر غیر متعلق ہو تو طلباء میں دلچسپی کم ہو جاتی ہے۔ نیگیٹو امپیکٹس آف کلچر آن ایجوکیشن۔ ثقافت کے مثبت پہلوؤں کے ساتھ اس کے کچھ منفی اثرات بھی ہیں۔ بعض قدامت پسند معاشروں میں لڑکیوں کی تعلیم کو برا سمجھا جاتا ہے، جس کی وجہ سے صنفی عدم مساوات بڑھتی ہے۔ اسی طرح کثیر لسانی ممالک میں زبان کا مسئلہ تعلیم کو مشکل بنا دیتا ہے، جیسے کہ پاکستان میں انگریزی زبان کے زیادہ استعمال سے دیہی طلباء پیچھے رہ جاتے ہیں۔ کچھ معاشرتی رسومات جیسے ذات پات، قبیلہ پرستی اور طبقاتی فرق بھی تعلیم تک رسائی کو محدود کرتے ہیں۔ مزید یہ کہ بعض روایات جدید تعلیم کو قبول نہیں کرتی، جس سے سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی رک جاتی ہے۔ کمپیریٹیو پرسپیکٹیو۔ دنیا کے مختلف خطوں میں ثقافت کے اثرات تعلیم پر مختلف انداز میں ظاہر ہوتے ہیں۔ مغربی معاشرے جیسے امریکہ اور یورپ میں تعلیم کا مقصد انفرادی آزادی، تنقیدی سوچ اور تخلیقی صلاحیت کو بڑھانا ہے۔ وہاں طلباء کو سوال کرنے اور نئی ایجادات کرنے کی آزادی دی جاتی ہے۔ اس کے برعکس مشرقی معاشروں جیسے چین، جاپان اور جنوبی ایشیا میں تعلیم میں نظم و ضبط، بڑوں کا احترام اور اجتماعی ذمہ داری پر زور دیا جاتا ہے۔ اسلامی ثقافت میں تعلیم مذہبی اقدار اور جدید علم دونوں کو یکجا کرتی ہے تاکہ طلباء اخلاقی اور علمی دونوں میدانوں میں ترقی کرے۔ ماڈرن چیلنجز۔ جدید دور میں گلوبلائزیشن اور ٹیکنالوجی نے ثقافت اور تعلیم کو نئے چیلنجز سے دوچار کیا ہے۔ مغربی ثقافت اور انگریزی زبان دنیا بھر میں پھیل رہی ہیں، جس سے مقامی ثقافتیں دباؤ کا شکار ہیں۔ سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ نے نئی نسل کو عالمی ثقافت سے جوڑ دیا ہے، لیکن اس کا اثر یہ ہے کہ کئی بار اپنی ثقافت اور زبان نظر انداز ہونے لگتی ہیں۔ دوسری طرف کلاس رومز میں مختلف ثقافتی پس منظر رکھنے والے طلباء موجود ہوتے ہیں، جس کے لیے اساتذہ کو مزید محنت اور حساسیت دکھانا پڑتی ہے۔ اس لیے آج کی تعلیم کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ مقامی ثقافت کو بچائے اور ساتھ ہی طلباء کو عالمی مقابلے کے لیے تیار کرے۔ کنکلوژن۔ آخر میں کہا جا سکتا ہے کہ ثقافت اور تعلیم کا تعلق نہایت گہرا ہے۔ ثقافت تعلیم کو زبان، اقدار اور نصاب دیتی ہے، جبکہ تعلیم ثقافت کو زندہ رکھتی ہے اور اسے ترقی دیتی ہے۔ اگرچہ بعض اوقات ثقافت تعلیم میں رکاوٹ بھی بنتی ہے، لیکن اس کے مثبت پہلو زیادہ نمایاں ہیں کیونکہ یہ شناخت، اتحاد اور اخلاقی تربیت فراہم کرتی ہے۔ اصل ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارا تعلیمی نظام ایسا ہو جو ایک طرف ہماری ثقافت کو محفوظ رکھے اور دوسری طرف نئی نسل کو جدید دنیا کے تقاضوں کے مطابق تیار کرے۔ تعلیم کے بغیر ثقافت ادھوری ہے اور ثقافت کے بغیر تعلیم بے معنی۔ امید ہے دوستو اب سب کو آج کا ٹاپک اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا۔ ملتی ہیں اگلی ویڈیو میں،
تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک اور بیل آئیکن دبانا بالکل مت بھولیں۔